अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल अमीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन व बाद। तारीख में हमारी बात यहाँ तक पहुंची थी पिछले दर्स में कि अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की जमात और अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के साथ शाम की जो फौज थी, सिफ़ीन के मैदान में ये दोनों फौजें एक दूसरे से इनका मुकाबला हुआ और जंग चलती जा रही थी। दोनों तरफ जो है फौज थी, लड़ने वाले लोग थे और अपने ही मुसलमान भाई मारे जा रहे थे। इसका एहसास दोनों तरफ था, लोगों को ये चीज़ महसूस भी हो रही थी। लेकिन बहरहाल वो जो कुछ जो है इज्तिहादी गलतियाँ थी, जो लोग सोच रहे थे कि होना ऐसे ही चाहिए, और उसी को लेकर के उनके सामने जो बात थी कि हम जो कह रहे हैं सही कह रहे हैं और हमारा स्टैंड इसमें सही है, उसी को सामने रखते हुए ये जंग की शक्ल पेश हो गई थी और जो है ये सिलसिला चल रहा था। बड़ी शदीद किस्म की लड़ाई हो रही थी। आखिरकार शाम के लोगों ने मुसहफ उठाया नेज़े के ऊपर, जिसमें इस बात का ये इशारा था कि हम सुलह चाहते हैं, मिल बैठ करके मसले को हल किया जाए और जंग की ये शक्ल ख़त्म की जाए। और चूँकि हर कोई चाहता भी यही था, हर कोई यही चाहता था कि जंग ना हो और ऐसी कोई शक्ल जो है पेश ना हो। इसीलिए फौरी तौर पर इसे कबूल भी कर लिया गया अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की जमात की तरफ से, और सुलह के लिए आपस में बाकायदा एक कमेटी भी तश्कील दे दी गई और दोनों तरफ से नुमाइंदे बना दिए गए। और अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की तरफ से अमर बिन आस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को मुकर्रर किया गया और अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की जमात की तरफ से अबू मूसा अशरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मुकर्रर हुए। और क्या बैठ करके इन लोगों ने क्या चीज़ें तय की थी, ये सारी चीज़ें जो है उस वक्त नोट भी कर ली गई थी और जो पॉइंट्स उसमें रखे गए थे, वो सारे पॉइंट्स हमने आपके सामने बता दिए थे, रख दिए थे कि इन दोनों को हकम बना दिया गया था, यानी अमर बिन आस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को, और इसी तरीके से अबू मूसा अशरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को। तो अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की तरफ से अबू मूसा अशरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की तरफ से अमर बिन आस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। और ये दोनों बहुत ही सुलझे हुए, बड़े ही जो है आला दर्जे के सहाबी थे, बड़े ही नेक और पारसा सहाबी थे। दोनों दोनों के बारे में गलत जो तबसरे किए गए हैं, चाहे शियों की तरफ से अबू मूसा अशरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की शान में गुस्ताखियाँ की गई हो, या अमर बिन आस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में जो गुस्ताखियाँ की गई हैं, जो गलत तबसरे किए गए हैं, नाज़ेबा कलिमात इस्तेमाल किए गए हैं, ये सब की सब जो है बिल्कुल गलत है और वैसा कुछ हुआ भी नहीं था। जो बातें तय की गई थी उसमें ये है कि अब दोनों जो है अपने-अपने जो है इलाके को वापस चले जाएँगे। अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु शाम को चले जाएँगे और इसी तरीके से इराक वापस हो जाएँगे अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, और सिफ़ीन के ये मैदान अब खाली हो जाएगा। और उसमें ये बात भी जो है ज़िक्र की गई थी कि बाद में अब ये लोग बैठेंगे और जगह का इंतखाब ऐसा करेंगे कि जो शाम और इराक के बीच की जगह, जबकि बाज़ रिवायतों में दोमतुल जंदल का नाम आता है, बाज़ रिवायतों में एक दूसरा नाम है, ये करीब-करीब की जगहें हैं। तो इस तरह से एक बीच की जगह इख्तियार की गई कि यहाँ बैठ कर के ये दोनों फैसले करें। अब ये जो है बाद में इनकी बैठक होगी, फैसले होंगे, सारी चीज़ें होंगी। इस सिलसिले में एक गलत रिवायत मशहूर कर दी गई लोगों में, उसका भी मैंने ज़िक्र किया आपके सामने कि वो बिल्कुल गलत बात है।
तारीख की किताबों में वो चीज़ ज़िक्र की गई है, लेकिन हकीकत ये है कि ये शीई तारीख का एक हिस्सा है जो हमारी तारीख की किताबों में भी शीई रिवायतों या शीई रावियों के ज़रिए से आ गई है हमारी किताबों में भी। तो ये गलत चीज़ है जो कि आ गई है, और मैं चाहता हूँ कि वो बात आपके सामने जो है पेश करें। मशहूर क्या कर दिया है लोगों ने इस सिलसिले में कि जो ये बैठ करके दोनों ने जो तय किया उसमें ये हुआ कि अमर बिन आस रदी अल्लाह ताला अन्हु ने धोखा दिया अबू मूसा अशरी रदी अल्लाह ताला अन्हु। धोखा देने की बात जो, और फिर जो है उनकी शान में इतनी गुस्ताखियां अमर बिन आस रदी अल्लाह ताला अन्हु की शान में कि ये जो बड़े धोखेबाज, और उनका पूरा जो है खानदानी जो है बैकग्राउंड के ये सब के सब धोखेबाज सियासी किस्म के लोग थे, और इनके दिलों में तो इस्लाम था ही नहीं। यहाँ तक की बातें कि तो जाहिर में इन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया था, इनके पूरे खानदान को लेकर के इस तरह की बातें जो है की गई, उनकी शान में ये गुस्ताखी कि इन्होंने धोखा दिया। बात असल में क्या हुई थी जो उन रिवायतों में जिक्र की गई है, बात वो ये है कि दोनों ने बैठ करके तय ये किया कि हम जा करके कल पब्लिक में ये पेश करेंगे, क्योंकि और जब लोग भी आए हुए थे दोनों तरफ से, और लोग भी आए थे, कि हम ये कहेंगे कि हमने इन दोनों को हटा दिया। यानी अब ये अली रदी अल्लाह ताला अन्हु भी खलीफा नहीं रहेंगे, अमीर मुआविया भी नहीं, और तीसरा शख्स अब खलीफा के लिए नामजद किया जाएगा। हम इन दोनों को हटा दें। और पहले अबू मूसा कह दिया था अमर बिन आस ने रदी अल्लाह तआला अन्हु, अबू मूसा अशरी रदी अल्लाह तआला अन्हु से कि पहले आप ऐलान करें। तो वो चढ़े मिंबर पर और ऐलान कर दिया कि हमने इत्तेफाक किया है इसमें मीटिंग के अंदर कि ये इन दोनों को अलग कर दिया जाए खिलाफत से, और नए खलीफा का इंतखाब किया जाए। अब ये ऐलान तो कर दिया अबू मूसा अशरी रदी अल्लाह तआला अन्हु ने खड़े होकर। जब अमर बिन आस की रजी अल्लाह तआला अन्हु की बात आई तो उन्होंने कहा कि मैं जो है अबू मूसा अशरी की इस बात पर इत्तेफाक करता हूँ कि अली रजी अल्लाह तआला अन्हु को खिलाफत से हटा दिया जाए, और अमीर मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु को बाकी रखा जाए। यही बात तो क्या कहते हैं कि ये धोखा दिया। और क्या कहते हैं कि अबू मूसा अशरी के शान में भी गुस्ताखियां करते हैं। कहते हैं ये बड़ा बेवकूफ शख्स जो है, ये हकम बना दिया गया। बेवकूफ शख्स से इतना बेवकूफ, इसको इतनी अकल नहीं थी कि जा करके ऐलान कर दिया ये। तो ये बातें पेश की गई, ये सब तारीखी जो रिवायतें हैं ना, ये शियों की तारीख है, याद रखिएगा। और हमारी तारीख की किताबों में भी अगर इस तरह की कुछ रिवायतें हैं तो असल में वो उन्हीं की सनदों से उससे जिक्र किया गया। सबसे करीब सनद जो मानी जाती है, जो कि इमाम ज़ुहरी रहमतुल्लाह अलैह के हवाले से पेश की जाती है, जो मुहद्दिसीन के उसूल के लिहाज से वो भी ज़ईफ़ रिवायत है, मुरसल रिवायत है, क्योंकि इमाम ज़ुहरी तो उस वक्त मौजूद ही नहीं थे जिस वक्त की ये बातें हैं, जिस वक्त की जो है ये चीज़ें हैं। उस वक्त जो है सिफ़ीन के उस मैदान में, और उस वक्त उनका जो है डायरेक्ट उन्होंने इसे देख करके सुन करके रिवायत किया, वैसा तो है नहीं, किसी और से सुना, किससे सुना है कुछ पता नहीं है वो भी। तो ये सब जो है वो भी ज़ईफ़ ही है मुहद्दिसीन के उसूलों के लिहाज से। तो सारी की सारी रिवायतें इस सिलसिले की ज़ईफ़ है। अगर जो है सनद के बारे में ना भी पता हो तब भी आप कह सकते हैं अल्लाह ताला ने जो आपको इल्म दिया है उसके लिहाज से, आपको जो दिमाग दिया है उसके लिहाज से, जो अक्ल की नेमत दी है उस अक्ल की नेमत को इस्तेमाल करते हुए आपकी ज़बान से ये लफ्ज़ खुद ब खुद आएगा। क्या आएगा? कि ये गलत है। ये क्या है? गलत है। सबसे पहले क्यों ये गलत है? क्योंकि हकीकत ये है कि अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु खलीफा थे ही नहीं। और ये जो आपस की लड़ाई थी, सिफ़ीन की जो जंग थी,
یہ خلافت کو لے کر کے جنگ تھی ہی نہیں. یہ کس کے بارے میں تھی یہ جنگ؟ یہ جنگ تو صرف یہ تھی کہ علی رضی اللہ تعالی عنہ یہ چاہ رہے تھے کہ امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ ان کے ساتھ آ جائیں، اس کے بعد اور پورے شام کے لوگ بیعت کر لیں ان کے ہاتھ پر خلافت کی. اس کے بعد جو ہے عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کے قتل میں جو شریک رہے ہیں ان سے ان کو ان کی اس جرم کی سزا دی جائے. اور امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کا مطالبہ یہ تھا، انہوں نے کبھی یہ نہیں کہا کہ خلیفہ میں ہوں. خلیفہ انہیں تھے ہی نہیں، اور کسی کے ذہن میں بھی یہ بات نہیں. وہ خلیفہ تھے ہی نہیں، خلیفہ تو علی رضی اللہ تعالی عنہ تھے. اور ان کی خلافت پر اتفاق بھی تھا کہ یہ خلیفہ ہے. اور ان کی خلافت کے بارے میں اگر کسی کو شبہ ہے تو وہ سمجھ لیجئے کہ ائمہ کرام نے یہ بات ذکر کی ہے کہ پھر اس کے اسلام پر بھی شبہ ہو جائے گا. وہ تو خلیفہ تھے، خلیفہ برحق تھے علی رضی اللہ تعالی عنہ، خلیفہ راشد تھے. چار جو ہے خلفائے راشدین میں، اور حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ملائیں تو 5 خلفائے راشدین میں علی رضی اللہ تعالی عنہ ہے. امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ تو خلیفہ تھے ہی نہیں. اسی لیے دونوں کو ہٹانے کی بات جو اس میں ذکر کی گئی یہ تو کبھی ہو ہی نہیں سکتا. یہ تو معمولی عقل رکھنے والا آدمی بھی سوچے گا کہ یہ تو چونکہ اصل تو مدعا یہ تھا ہی نہیں نا. مدعا اصل یہ نہیں تھا، مدعا تو یہ تھا میرے معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کا. جس مدعے کو لے کر کے وہ آگے بڑھے تھے وہ مدعا یہ تھا کہ وہ یہ کہہ رہے تھے کہ آپ کی صف میں عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کی قاتلین، ان کو شہید کرنے والے موجود ہیں، آپ ان سے قصاص لیجئے. میں رشتہ دار ہونے کے لحاظ سے، عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کے رشتہ دار ہونے کے لحاظ سے ان کے خون کے قصاص کا مطالبہ کرتا ہوں. اسلامی طریقہ، اس کے لیے انہوں نے مطالبہ اپنا رکھا تھا. اور آپ یہ کام کیجئے، پہلے ان کو سزا دیجئے، پھر جو ہے ہم آپ کی خلافت کرائیں گے. یہ بات صرف ان کی تھی. انہوں نے کبھی یہ نہیں کہا کہ میں خلیفہ ہوں، آپ کی جگہ پر خلیفہ مجھے بنایا جائے. کبھی بھی خلافت کی یہ لڑائی نہیں تھی. جنگ صفین یہ خلافت کے بارے میں تھی ہی نہیں. اس لیے جب صلح کی بات ہوگی تو صلح کبھی بھی اس کے بارے میں ہو ہی نہیں سکتی. یہ ایک جو ہے اہم چیز، یعنی کوئی بھی ایک آدمی، معمولی عقل رکھنے والا آدمی بھی اس بات کو سمجھ سکتا ہے کہ یہ جو بات ذکر کی جا رہی ہے یہ غلط ذکر کی جا رہی ہے. اور ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اتنا اونچا مقام کا، اشعری لوگ جو کہ ان کے ساتھ تھے، ان کے بارے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اتنا اپنائیت بھرا ہوا بیان ان کے تعلق سے، ان کے وہ فضائل، ان کے وہ مناسب، اور اسلام لانے سے پہلے سے بھی وہ اپنی عقل اور اپنی سمجھ بوجھ کے لحاظ سے بہت مشہور رہے ہیں. اور کیا کسی ایسے آدمی کو حکم بنایا جائے گا، فیصلے کے لیے آگے بڑھایا جائے گا جس کے پاس سمجھ بوجھ ہی نہ ہو، جو بہت بیوقوف قسم کا ہو؟ کیا آپ سمجھ سکتے ہیں؟ یہ کبھی بھی نہیں ہو سکتا. تو باقاعدہ انہیں حکم بنایا گیا. ان کے تعلق سے اس طرح کے جملے استعمال کرنا، اس طرح کی باتیں کہنا، یہ ان کی شان میں گستاخی ہے. تو اصل مسئلہ یہ تھا ہی نہیں. تو میں نے آپ سے کہا کہ یہ جو بات لوگوں میں مشہور ہوئی ہے صلح کے تعلق سے، وہ غلط تھی. اب کیا ہوا اس کے بعد، یہ ہے اصل میں چیزیں جو ہے. ابھی ہمارا جو یہ درس ہے اس میں یہ چیزیں اور ہوں گی. اب یہاں سے ہم نے آپ سے کہا کہ یہ لوگ جنہوں نے جو بلوائی تھے اور جنہوں نے عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کو شہید کیا تھا، یہ لوگ ہر قدم پر یہی کوشش کرتے تھے کہ آپس میں صلح نہ ہو. یہ جنگ کی چنگاریاں یہی بھڑکاتے تھے اور یہی ملنے نہیں دیتے تھے، کیونکہ ان کو یہی ڈر تھا
कि अगर ये मिल गए, सुलह हो गई, तो फिर शामत हमारी आएगी, हमारी गर्दनों पर तलवार होगी, क्योंकि ये उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के कत्ल में शरीक लोग, डर असल उन्हें था, बलवाई ये लोग थे। तो सुलह की सारी कोशिशों को सबूताज करने की वो हर तरह से कोशिश करते थे। हमेशा जो है इन्होंने कोशिश किया, ये जंग भड़काने में भी इन्हीं का रोल रहा। यहाँ पर भी इस सुलह को किसी भी शक्ल में ये सुलह न होने पाए। जब बिल्कुल दोनों तरफ से तलवारें म्यान में डाल दी गई और ये फैसला हो गया कि अब ये दोनों वापस चले जाएंगे, जंग नहीं लड़ी जाएगी, तो एक नया शोशा इन्होंने पैदा किया। वो नया शोशा क्या था? इनिल हुक्म इल्ला लिल्लाह, इनिल हुक्म इल्ला लिल्लाह। आज के जो है दर्स में वो आयत का टुकड़ा आपके सामने आया है कि बादशाह सिर्फ अल्लाह ताला, हुक्म सिर्फ अल्लाह ताला। आयत का एक टुकड़ा लेकर के ये जो है अब अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के खिलाफ खड़े हो गए। तो ये बलवाई लोग, हमने आपसे पहले भी जिक्र किया है, बार बार ये बात आई है कि जो उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के कत्ल में शरीक थे, जो बलवाई थे, जो फसादी थे, शरपसंद लोग थे, फिस्ताई जो है मेंटालिटी जो रखते थे, फिस्ताई जहनियत के जो लोग थे, ये लोग अब ये सुलह न होने पाए और अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जो ये कदम उठाया है, ये गलत कदम उठाया है। इसके लिए कुरान की ये आयत इनिल हुक्म इल्ला लिल्लाह, ये आयत लेकर के लोगों को अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के खिलाफ भड़काना शुरू कर दिया। इसीलिए कहा जाता है, ये हमेशा याद रखिएगा, ये तारीख का सबक है, याद रखिएगा कि जो शरपसंद लोग होते हैं, बुरे लोग होते हैं, उनसे कभी आप अच्छाई की उम्मीद नहीं कर सकते। उनकी फितरत में ये चीज है, उनसे आप अच्छाई की उम्मीद नहीं कर सकते और ऐसी शरपसंदी को कभी भी बढ़ावा नहीं देना चाहिए। कोई भी मुल्क हो दुनिया का, कोई भी कौम हो दुनिया की, उन सबको यही नसीहत है और ये नसीहत हमारे दीन की है, हमारे मजहब की है। इस्लामी तारीख का ये जो है वो पहलू है, जो इबरत का, ये नसीहत का वो पहलू है जो सारी कौमों के लिए। आज याद रखिए कि जो लोग हमारे इस मुल्क में मुसलमानों के खिलाफ शरपसंदी करें, या दुनिया में कहीं भी, या किसी भी कौम के मानने वालों के खिलाफ अगर कोई शरपसंदी करता है, फसादी जो है, जो होते हैं, उनको कभी भी सपोर्ट नहीं करना चाहिए कि चलो ये हमारे लोगों के खिलाफ है ना, तो अच्छी बात है, हमारे दुश्मनों के बारे में इनकी जो है ये सोच है, तो अच्छी बात है, दुश्मनों का सफाया कर रहे हैं तो चलो अच्छी बात है। कभी भी नहीं, हमेशा जुल्म को जुल्म कहना चाहिए, फसाद को फसाद कहना चाहिए और कभी भी उसकी तायीद नहीं करनी चाहिए, क्योंकि फसादी का मसला ये होता है कि जिस दिन उनके साथ मामला खत्म हो जाएगा तो उल्टे वो आपके खिलाफ भी आएंगे, क्योंकि उनके मुंह को खून लग चुका है और हमेशा वो यही करते रहेंगे। आज वो मुसलमानों के खिलाफ कर रहे हैं, कल अगर उनका जो है मामला मुसलमानों के साथ खत्म हो गया तो फिर आपके साथ भी वो ऐसे ही करें। इसलिए जो अच्छे लोग होते हैं, हमेशा उनको फसादियों का साथ नहीं देना चाहिए, ये कभी किसी के नहीं होते। तो यहाँ जो बात हुई, असल वो बात क्या थी, मैं आपको पेश करना चाह रहा था कि अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की ही जमात में ये लोग शामिल थे। अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इनको शामिल नहीं किया था, लेकिन आगे बढ़ करके ये बैत करके ये लोग जो है शामिल थे। और चूंकि बज़ाहिर इन्होंने कलिमा पढ़ रखा था, इसलिए इनको अलग किया नहीं जा सकता था।
अली रदी अल्लाह ताला अन्हो की मजबूरी ये थी इस सिलसिले में कि इनको कोई सजा भी वो नहीं दे सकते थे, क्योंकि इनका जो बैक था इनके कबीलों का और इनके कबीलों की जो असबियत थी और जिस अंदाज से ये बातें लोगों के सामने पेश करते थे, जिसमें बाज जो है नए और कमजोर जो है ईमान वाले लोग इनकी बातों में बड़ी आसानी से आ भी जाते थे, बड़ी जमात हो गई थी, इनसे मुकाबला करना आसान नहीं रह गया। और इसीलिए अली रजी अल्लाह तआला अन्हु चाह ये रहे थे कि अमीर मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु आ जाए अपनी फौज के साथ, तो इनका सही माने में मुकाबला किया जा सकता है। तो ये चीजें थी, ये अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कोई इनको अपने साथ रखा नहीं था, लेकिन ये हमेशा साथ साथ रहते थे। उनके मकसद क्या था कि किसी भी हाल में दूसरों के साथ सुलह न होने दी जाए और इनको लड़ाते रहेंगे हम, और जब तक ये आपस में लड़ते रहेंगे हम महफूज रहेंगे। इन बलवाइयों ने अपने ताल्लुक से ये समझा। जब यहाँ सुलह की कोशिश हो गई और उस सुलह के इरादे से अली रदी अल्लाह तआला अन्हु वापस भी हो गए, तो इन्होंने फिर से मुखालफत शुरू कर दी। अब ये अली रदी अल्लाह तआला अन्हु के ही मुखालिफ हो गए और इन्होंने नारा क्या दिया अपने साथ लोगों को मिलाने के लिए, सीधे साधे जो मुसलमान हैं उनको मिलाने के लिए। ऐसे मौके पर लोग कुरान की आयतों का ही सहारा लेते हैं, हदीसों का ही सहारा लेते हैं, इस्लाह का नाम ही देते हैं, और सामने वाले को ये गलत है कुरान के लिहाज से, गलत है हदीस के लिहाज से, इसका कदम गलत है, इस्लाम के खिलाफ है, ये बावर कराने की कोशिश करते हैं। हमेशा यही होता है मेरे भाई। तारीख की जो है एक हकीकत है जो मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ। आज भी इस तरह की चीजें आती रहती हैं, इसीलिए हमें इन चीजों को जानना बहुत जरूरी है। ये आयत लेकर के खड़े हो गए, क्या कहा? अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने गलत किया कि हकम बना दिया अबू मूसा अशरी रजी अल्लाह तआला अन्हु, उधर से अमर बिन आस रजी अल्लाह तआला अन्हु। ये दोनों हकम भी गलत और दोनों हकम बनाने वाले, यानी एक तरफ अली रदी अल्लाह तआला अन्हु और दूसरी तरफ अमीर मुआविया रदी अल्लाह तआला अन्हु, ये सब की सब गलत। क्यों गलत क्यों है? क्योंकि कुरान में अल्लाह ताला ने कहा है इनिल हुक्म इल्ला लिल्लाह, कि हुक्म तो सिर्फ अल्लाह ताला का। ये दुनिया में कैसे कोई किसी को हकम बना सकता है? किसी को फैसला करने के लिए आप कैसे जो है राजी हो गए इसके ऊपर? आप तो कुरान की इस आयत के खिलाफ है। ये शोशा छोड़ दिया। अब जो सीधे साधे लोग हैं, हाँ भाई कुरान की आयत से ये बात कर रहे हैं, बात तो सही कह रहे हैं, तो बहुत से लोग उनके साथ हो जाते हैं। इस तरह से बहुत से लोग इनके साथ हो भी गए। एक बड़ी जमात अली रदी अल्लाह तआला अन्हु की इस फौज में से एक बड़ी जमात अब निकल गई, यही नारा लेकर के कि इनिल हुक्म इल्ला लिल्लाह, कि हुक्म तो सिर्फ अल्लाह ताला का, इन्होंने हकम कैसे बना दिया। इसलिए अब इस जमात का दावा ये कि जितने भी इस सुलह में शरीक रहेंगे लोग, तो चाहे अमीर मुआविया की जमात हो, चाहे अली रदी अल्लाह तआला अन्हु की जमात हो, ये सब की सब गुमराह है, रास्ते से भटक गए हैं, बल्कि सबको काफिर भी गर्दान दिया। बाज जो है उसमें से ऐसे भी थे जो सबको काफिर जो है कहने लगे, और एक बड़ी जमात बन गई, और इसी जमात को खवारिज का नाम दिया गया। इस्लामी तारीख में जो सबसे पहला गुमराह फिरका वजूद में आया, वो खवारिज का फिरका, वो इसी मौके पर इसी आयत को लेकर के खवारिज का ये फिरका ज़हूर में आया मेरे भाई। ये खवारिज का ये फिरका जाहिर हुआ, इसी को खवारिज कहते, इन्हीं को खवारिज कहा गया, याद रखिएगा ये लफ्ज। और ये पहला फिरका था जो अलग हो गया। अली रदी अल्लाह तआला अन्हु से ये अलग हो गए लोग, अब ये खवारिज हो गए। इनके बारे में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशिन गोई भी थी, आपने बताया भी था
اپنے صحابہ کو بتایا تھا ایک شخص کے بارے میں کہ یہ شخص جس نے ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو تقسیم کیا تھا مال، تو اس نے اعتراض کیا تھا آپ کے اوپر اور کہا تھا کہ یہ تقسیم انصاف پر مبنی نہیں ہے، انصاف کے ساتھ تقسیم نہیں کی گئی ہے۔ آپ کے خلاف جو ہے اس نے زبان کھولی تھی۔ اس موقع پر بعض صحابہ جو موجود تھے انہیں اتنا غصہ آیا تھا کہ یہ بھی کہا تھا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ آپ اجازت دیجئے میں اس کی گردن مار دیتا ہوں، اس کو جرأت کیسی ہوئی یہ بات کہنے کی؟ آپ نے کہا کہ نہیں نہیں چھوڑو اس کو، اس کی نسل سے ایک ایسی جماعت آئے، وہی خوارج کی طرف اسی کی نسل، ایک ایسی جماعت آئے گی جو جماعت یہی دین کا نعرہ دے گی، اسلام کے نام پر لوگوں کو گمراہ کرنے والی جماعت یہ ہوگی۔ اور کیا کہے گی یہ جماعت؟ کہا کہ ایسی جماعت ہوگی یہ کہ ان کی ظاہری شکل اور صورت دیکھ کر کے تم اپنے آپ کو، اپنے دین کو، اپنے ایمان کو ان کے سامنے کمزور سمجھو گے، تمہیں اپنی نمازیں ان کی نماز کے سامنے پھیکی نظر آئے گی، ان کی قرآن کی تلاوت کا جو انداز ہوگا تم جو ہے اپنی تلاوت کو ان کے سامنے حقیر سمجھو گے کہ ہمیں تو کچھ لگتا ہے قرآن پڑھنا ہی نہیں آتا ہے، ایسا قرآن پڑھیں گے یہ، لیکن یہ ان کی حلق کے نیچے نہیں جائے گا، زبان سے کہیں گے تو، لیکن حقیقت میں یہ ان کے نیچے چیز نہیں جائے گی، ان کو اس کی سمجھ بھی نہیں ہوگی اور غلط طریقے سے لوگوں کے سامنے دین کو پیش کرنے کی کوشش کریں گے۔ یہ خوارج کی جماعت، اور کہا تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ جب ان کا سامنا ہو تو ان کو ویسے ہی قتل کر دینا جیسے عاد کو جو ہے قتل کیا گیا، ہلاک کیا گیا۔ یہ ایسی جماعت، یہ خوارج کا ظہور ہوا اس آیت کو لے کر کے، اور یہ ہمیشہ گمراہ فرقوں کی عادت ہوتی ہے، یہ ان کا میتھڈ اور طریقہ ہے کہ قرآن کی ایک آیت یا ایک حدیث لے کر کے بیٹھ جائیں گے، پورا دین کبھی ان کے سامنے نہیں، کبھی پورے دین کو نہیں پیش کرتے، ایک آیت ایک حدیث کو لے کر کے بیٹھ جائیں گے۔ بھئی ایک آیت یا ایک حدیث یہ دین، مکمل دین نہیں ہے نا، مکمل دین تو مکمل قرآن، مکمل حدیثیں ہیں۔ یہ گمراہ لوگوں کی علامت ہوتی ہے، کوئی ایک آیت لے کر کے بیٹھ گئے، کوئی ایک حدیث لے کر کے بیٹھ گئے اور دوسری حدیثوں کے بارے میں سوچتے ہی نہیں، دوسری آیتوں کے بارے میں سوچتے ہی نہیں۔ بھئی اس آیت کا مفہوم بھی آپ کو دوسری آیتیں سامنے رکھ کر کے ہی نہ متعین کرنا ہے، پورے دین کا مزاج بھی تو دیکھنا ہے، قرآن کا پورا بیان بھی تو دیکھنا ہے، صرف ایک آیت کو لے کر کے آپ کیسے بیٹھ جائیں گے؟ یہ غلطیاں اکثر لوگ کرتے ہیں، اسی لیے میں یہ بات پیش کرتا ہوں۔ یہ پہلی غلطی جو کی گئی اس سلسلے میں تاریخ میں وہ خوارج کی طرف سے تھی، اور یہ غلطی یہی تھی کہ وہ قرآن کی ایک آیت کو لے کر کے بیٹھ گئے۔ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کو بھیجا علی رضی اللہ تعالی عنہ کہ جا کر کے سمجھاؤ کہ یہ جو غلط پیش کر، یہ جو ہے اسلام کی جو بات پیش کر رہے ہیں نا، غلط پیش کر رہے ہیں، یہ اس آیت کا جو مفہوم سمجھتے ہیں یہ غلط سمجھ رہے ہیں۔ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے جا کر کے ان کو سمجھایا کہ جو سیدھے سادھے مسلمان تھے، جو ان کے بہکاوے میں آ گئے تھے، حالانکہ ان کے اصل پیچھے مقصد کیا ہے وہ لوگوں کو، ہر ایک کو واضح نہیں ہو پاتا ہے، میرے پاس پردے کے پیچھے کی چیزیں ہر ایک نہیں سمجھ پاتا ہے نا، اس کے لیے بہت عقل کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو جو لوگ ناسمجھی میں ساتھ میں چلے گئے تھے، عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے جب جا کر کے ان کا جو ہے پورے طریقے سے ان کے سوالوں کا جواب دیا اور بتایا کہ آیت کا مطلب کیا ہے، تو وہ لوگ واپس ہو گئے، وہ لوگ وہاں سے واپس آ گئے۔
کہ نہیں ہم غلط سمجھے تھے، ہم غلط جگہ پہ آ گئے۔ لیکن جو فساد ہی برپا کرنا چاہ رہے تھے، تو آپ ان کو کتنا بھی سمجھائیں گے تو ایسے لوگوں کو سمجھ میں باتیں نہیں آتی ہیں۔ ان کو ہمیشہ ڈنڈا سمجھاتا ہے، زبان سے یہ نہیں سمجھتے، جس کو آپ اردو میں محاورے میں کہتے ہیں کہ لاتوں کے بھوت باتوں سے نہیں مانتے۔ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے سمجھایا کہ قرآن میں اور بھی تو آیتیں ہیں۔ قرآن میں ایک آیت ہے کہ فَبَعْثُوا حَكَمًا مِّنْ أَهْلِهِ وَحَكَمًا مِّنْ أَهْلِهَا، جب شوہر اور بیوی کے درمیان اختلاف ہوتا ہے اور ان کے درمیان صلح کرانی ہو، تو اس موقع پر قرآن میں یہی ذکر ہے کہ فَبَعْثُوا حَكَمًا مِّنْ أَهْلِهِ وَحَكَمًا مِّنْ أَهْلِهَا، کہ ایک حکم کا لفظ ہے وہاں پر بھی آیا ہوگا، اور یہی حکم بھی تھے، دو جو ہے یہ لوگ جو ہے حکم تھے، اسی کو لے کر کے یہ جو ہے اڑ گئے تھے کہ نہیں یہ حکم کیسے بن سکتے، بھئی وہاں پر بھی تو حکم ہی تھے۔ اور قرآن میں شوہر کی طرف سے ایک حکم اور بیوی کی طرف سے ایک حکم بیٹھ کر کے مسئلے کو حل کریں گے۔ یہ تو قرآن میں ہے، قرآن کی آیت میں ہے فَبَعْثُوا حَكَمًا مِّنْ أَهْلِهِ وَحَكَمًا مِّنْ أَهْلِهَا، یہ تو قرآن ہی کا حکم ہے نا حکم بھیجنے کے تعلق سے۔ اگر اختلاف کہیں ہو جاتا ہے تو صلح کرانا ہو تو حکم جو ہے بنانا اور حکم جو ہے بھیجنا اپنی طرف سے، یہ تو خود قرآن کے اندر ہے۔ قرآن میں یہ بھی تو ہے جہاں داؤد علیہ السلام جو ہے حکم بن کر کے فیصلہ کرتے ہیں، جہاں سلیمان علیہ السلام حکم بن کر کے فیصلہ کرتے ہیں، کیا قرآن میں یہ چیزیں نہیں ہیں؟ وہاں پر بھی تو ہے۔ تو اس آیت کا مطلب کیا ہے؟ بادشاہت صرف اللہ تعالیٰ کی ہے، اس میں کوئی شبہ نہیں ہے، لیکن دنیا میں معاملات میں مختلف لوگ فیصلہ کریں گے، فیصلہ کرنے والے لوگوں کو متعین کیا جائے گا، یہ خود قرآن سے یہ چیز ثابت ہے۔ تو یہ جو بات کہی گئی ہے حکم جو اللہ تعالیٰ کا، اس کا مطلب یہ ہوتا ہے صرف کہ جو یہ حکم لوگ ہوں گے دنیا میں، یہ اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق فیصلہ کریں گے۔ یہ نہیں کہ اب کوئی حکم بن ہی نہیں سکتا، حاکم صرف اللہ تعالیٰ ہے تو کوئی بھی حکم فیصلہ کرنے والا ہو ہی گا ہی نہیں، دنیا میں کسی کو جج ہی نہیں بنایا جائے گا، ایسا مطلب نہیں ہے اس آیت۔ تو سمجھایا جا کر کے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے اور جو دوسری آیتیں قرآن کی ان کے سامنے پیش کی۔ ہم نے آپ سے کہا کہ یہ سب جو ہے یہ پہلا مناظرہ کہا جاتا ہے، جو کہ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، مناظرہ کا مطلب یہ ڈیبیٹ جسے آپ کہتے ہیں، جا کر کے جو کہ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے کیا ان کے ساتھ، خوارج کی ان جماعت کے ساتھ، اور جو اچھے لوگ تھے وہ لوگ سمجھ گئے بات کو اور واپس بھی ہو گئے۔ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی ان کو سمجھایا، لیکن جو فسادی تھے، جو یہ چاہ رہے تھے کہ یہ صلح نہ ہونے پائے، وہی لوگ اس میں پورے طریقے سے ڈٹے رہے، کیونکہ ان کا مقصد تو امت کو لڑانا تھا، ان کے درمیان کسی بھی شکل میں صلح نہ قائم ہونے پائے، یہ مقصد تھا۔ اس صلح سے ہٹانے کے لیے نہ یہ سب کی سب چیزیں ہو رہی تھی کہ اس سے ہٹ جائے، یہ معاملہ یہاں جو ہے ختم ہو جائے۔ تو آخر کار جب نہیں مانے تو علی رضی اللہ تعالی عنہ ان کے ساتھ جنگ کرتے ہیں، کیونکہ یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم تھا کہ جب یہ جماعت نکلے گی خوارج کی تو ان کے ساتھ لڑائی کرنے کا حکم تھا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا، اور اس طریقے سے علی رضی اللہ تعالی عنہ کی فوج نے ان کے ساتھ مقابلہ کیا۔ ابھی یہ مقابلہ کہاں ہوتا ہے، کس میدان میں ہوتا ہے، یہ بھی بڑی جو ہے سخت قسم کی جنگ تھی، جس سے ایک اندازہ بھی ہوتا ہے کہ کتنے جو ہے پاورفل اور مضبوط لوگ یہ ہو گئے تھے، اور ان کو اپنے قبیلوں کا کتنا بیک حاصل تھا، یہ ساری چیزیں معلوم ہوتی ہیں۔ یہ جنگ جو کی ہوئی اور اس جنگ میں آخر کار فتح علی رضی اللہ تعالی عنہ کی ہوئی تھی، اور اس پر بہت خوشی جو ہے ہوئی تھی ان کو، جس کا ذکر انشاءاللہ
آئندہ درس میں آپ کے سامنے آئے گا۔ آج کا درس اسی پر ختم کرتے ہیں۔ سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔